बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात। रमूज़ औक़ाफ़ में पहले हम 7 जो हैं वो कर चुके हैं। आज हम 8वां जो है वो करेंगे। इसका रुकन जो है जिसको हम वावैन कहते हैं। वावैन की लामत जो है ये इस तरह से होती है, 2 को में इस तरह होते हैं, 2 को में उल्टे होते हैं। इसको इंग्लिश में इन्वर्टेड कोमास जो है वो कहते हैं। ये जो मैं ब्रैकेट्स डाल रही हूँ ये इसमें शामिल नहीं है, इसकी लामत जो है ये इसके अंदर लिखी गई है, ठीक है। ये इसको हम कोसैन कहते हैं। ये सिर्फ इसलिए डाली गई है कि आप इसको महदूद कर रहे हैं कि इसकी इलामत जो है वो ये है, ठीक है। ये इसकी इलामत है और इसको इंग्लिश में इन्वर्टेड कोमास कहते हैं। अब हम देखते हैं कि ये वावैन जो है ये इसका इस्तेमाल क्या है, ये कहाँ पर इस्तेमाल किए जाते हैं इबारत में। किसी कौल, किसी इक्तबास या किसी फरमान को जब हू बहू तहरीर किया जाए तो इब्तदा और आखिर में ये इलामत इस्तेमाल की जाती है, उसको वावैन कहते हैं। इसकी मिसाल है कायद आज़म का फरमान है कि कायद आज़म ने फरमाया। अब ये उनके अपने ही अल्फाज जब हम लिखेंगे, अगर हम उनको तफसील से बयान कर रहे हैं अपने अल्फाज में तो फिर इन्वर्टेड कोमास जो हैं वावैन की लामत जो है वो इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन अगर हम उनके अल्फाज उन्हीं के अल्फाज में बयान कर रहे हैं तो फिर इन्वर्टेड कोमास में उसको लिखेंगे। कायद आज़म का फरमान है ईमान, इत्तेहाद और तंजीम, ये इन्वर्टेड कोमास में आएगा। हमारे लिए मशअले राह है कि कायद आज़म ने जो फरमाया ईमान, इत्तेहाद और तंजीम, ये हमारे लिए मशअले राह है। तो लिहाजा ये उनका जो कौल है ये वावैन में लिखा जाएगा, इन्वर्टेड कोमास में लिखा जाएगा। इसी तरीके से और भी अगर आप किसी का इक्तबास जो है, अपने टीचर का इक्तबास जो है या अपने टीचर का कौल जो है वो बयान करना चाह रहे हैं, जैसे आप ये कहें कि हमारे टीचर ने, हमारे उस्ताद मोहतरम ने हमें नसीहत फरमाई। आगे आप उनकी नसीहत क्या है कि मेहनत में अज़मत है, तो मेहनत में अज़मत है उनका जो ये नसीहत है ये उन्हीं के अल्फाज में अगर बयान कर रहे हैं तो इसको आप इन्वर्टेड कोमास में जो है वो लिखेंगे। नेक्स्ट है कोसैन। इसकी लामत जो है वो ये है 2 ब्रैकेट्स, ये जो हम ये भी डालते आ रहे हैं, तो ये कोसैन की इलामत है। इसको इंग्लिश में ब्रैकेट्स कहते हैं। अब हम देखते हैं कि ये ब्रैकेट्स जो हैं ये कोसैन की लामत जो है ये कहाँ पर लगाई जाती है। इसको जुमला मोतरिज़ा भी कहते हैं। तहरीर में कभी ऐसा लफ्ज़ या जुमला जो है वो जब इस्तेमाल होता है कि जिसके होने या ना होने से तहरीर में कुछ फ़र्क जो है वो नहीं आता, तो उसको हम जुमला मोतरिज़ा कहते हैं और उस जुमले को हम कोसैन में तहरीर करते हैं। ये इलामत जो है जुमला मोतरिज़ा को, जुमला मोतरिज़ा क्या है, जिसके होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो लिहाजा ये इलामत जो है ये जुमला मोतरिज़ा को दूसरे जुमलों से जुदा करने के लिए इस्तेमाल जो है वो की जाती है। इसकी मिसाल जो है वो आप ये दे सकते हैं, जैसे हफीज़ जलंधरी जिन्होंने कौमी तराना लिखा। अब ये जुमला जो है अगर हम निकाल भी दें कि जिन्होंने कौमी तराना लिखा, ये जुमला मोतरिज़ा है, तो हमें इससे इबारत में कोई फ़र्क नहीं पड़ता समझने में। हफीज़ जलंधरी लाहौर में दफन है। अब उनके मुतल्लिक़ा ये एक बात, जिन्होंने कौमी तराना लिखा, ये उनकी तफसील है, ये जुमला मोतरिज़ा है। इसको हम निकाल भी दें तो हमारा जुमला मुकम्मल रहता है। तो लिहाजा ये इलामत कोसैन की जो है ये वहाँ पर लगाई जाती है जहाँ एक जुमला जो है दूसरे जुमले से जुदा किया जाता है और उसकी वजाहत के लिए लिखा जाता है। लेकिन अगर हम उस जुमले को निकाल भी दें तो इबारत में कोई फ़र्क ना पड़े तो उस जुमले के लिए हम ये इलामत जो है वो इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है ख़त। ख़त जो है इसको इंग्लिश में लाइन कहेंगे, ठीक है, या इसको डैश भी आप कह सकते हैं। ये इसकी इलामत है, एक बड़ी सी लकीर है। अब हम ये देखेंगे कि ये इबारत जो है, ये इलामत जो है ये कहाँ इस्तेमाल होती है। ये इलामत भी कोसैन ही के तौर पे इस्तेमाल होती है जो जुमला मोतरिज़ा को बाकी इबारत से जुदा करने के लिए इस्तेमाल की जाती है।
یا اس کا استعمال وہاں ہوتا ہے جب کسی لفظ کی تشریح کے لیے بہت سارے لفظ جو ہیں وہ لکھے جائیں اور جملے میں اچانک تبدیلی آ جائے اور ان جملوں کو اکٹھا کرنا ہمارا مقصد ہو، تو پھر وہاں پر ہم یہ علامت استعمال کر کے پچھلی تمام باتوں کو اکٹھا کر دیتے ہیں۔ اس کی مثال سے دیکھیں آپ ذرا، کہ جیسے آپ کو مضمون دیا جاتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کی آؤٹ لائنز بنائیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے، یہ خط کی علامت جو ہے وہ لگا دی جاتی ہے۔ وہ بات ایک ہی چل رہی ہوتی ہے لیکن اس کی تفصیل جو ہے وہ نہیں دی جاتی۔ جیسے میں کہتی ہوں، اگر یہ کہتی ہوں کہ علامہ اقبال، آگے میں یہ خط کی علامت لگا دیتی ہوں، قومی شاعر اور مفکر پاکستان، آگے یہ لائن لگا دیتی ہوں کہ یہاں پہ اور بہت ساری باتیں ہیں، سیالکوٹ میں پیدا ہوئے، تو یہاں پر خط کی علامت جو ہے وہ ہم نے استعمال کی ہے۔ نیکسٹ ہے علامت حذف۔ حذف کے لفظ سے ہی آپ کو جو ہے وہ پتہ چل رہا ہے، ڈراپ کر دینا، ختم کر دینا۔ اس کو انگلش میں نوٹ آف ڈراپنگ کہتے ہیں، اور اس کی علامت جو ہے یہ ڈھیر سارے چھوٹے چھوٹے نقطے ہوتے ہیں، مسلسل جو ڈھیروں نقطے لگائے جاتے ہیں اس کو ہم علامت حذف کہتے ہیں۔ تو یہ علامت حذف جو ہے یہ دو جگہوں پہ استعمال کی جاتی ہے۔ پہلی جگہ جب کسی تحریر میں کسی بات کا ذکر کرنا مناسب نہ ہو تو وہاں پر یہ علامت جو ہے وہ لگا دی جاتی ہے ڈاٹس کی، اور وہ جملہ جو ہے وہ مکمل کر دیا جاتا ہے۔ اور دوسرا اس کا استعمال جو ہے جب کسی طویل عبارت کا اقتباس دینا ہو تو شروع اور آخر کے چند الفاظ لکھ کر باقی عبارت جو ہے وہ یہ ڈاٹس ڈال کر حذف کر دی جاتی ہے، تو وہاں پر یہ علامت جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہے۔ اس کی مثال دیکھیں ذرا، میں تمہیں واضح الفاظ میں بتاتی ہوں کہ باز آ جاؤ ورنہ، آگے یہ ہم نے ڈاٹس لگا دی ہیں، آگے جو بات مکمل کرنی ہے وہ آپ لکھ دیں گے۔ اسی طریقے سے میری جائے پیدائش لاہور ہے، یہ میں نے ڈاٹس لگا دی ہیں۔ یہاں پہ اور بہت ساری باتیں ہیں جو میں حذف کر گئی ہوں، اس کی یادیں میرے ساتھ ہیں۔ اب وہ باتیں کیا ہیں، کیا یادیں ہیں، یہ میں نے ڈاٹس لگا دی ہیں، وہ بھی اس میں نہیں لکھے گئے۔ اسی طرح سے میرا خیال ہے میں بھول نہ سکوں گی، یہاں بات مکمل ہو گئی ہے لیکن یہ جو ڈاٹس ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر اور بہت ساری باتیں ہیں جن کو حذف کر دیا گیا ہے، اور یہ ایک طویل عبارت تھی جس کے شروع کے اور آخر کے جو ہے عبارت کے درمیان میں یہ نقطے جو ہیں وہ لگا دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد ہے علامت ترک۔ اس کی یہ علامت ہے، اس کو سائن آف یا نوٹ آف اومیشن بھی کہتے ہیں۔ جب آپ کسی جملے میں، اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں لگائی جاتی ہے، یہ علامت اس مقام پر لگائی جاتی ہے جب کوئی لفظ یا جملہ تحریر میں آنے سے رہ جائے۔ آپ بھول جائیں کوئی لفظ جو ہے وہ لکھنا اپنی تحریر میں، تو اس میں آپ یہ علامت لگا کر وہ لفظ جو ہے وہ اوپر لکھ دیتے ہیں، تو وہاں پر یہ علامت ترک جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے۔ مثلا میں یہ کہتی ہوں میں نے آپ کو تمام رموز اوقاف سمجھانے ہیں۔ اگر میں یہاں پہ تو کا لفظ ایڈ کرنا چاہتی ہوں، اس کو شامل کرنا چاہتی ہوں، جو میں نے چھوڑ دیا، تو میں یہ علامت ترک لگا کے اس کے اوپر تو لکھ دوں گی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ تو کا لفظ یہاں پر آ رہا ہے، اس کو علامت ترک کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے علامت تخلص۔ یہ علامت ہے اس کی۔ تخلص جو ہے یہ شاعر جو ہیں وہ کسی بھی شعر کا جو مقطع ہوتا ہے، جو آپ نے اپنی غزلیں پڑھی ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی بھی غزل کا جو آخری شعر ہوتا ہے اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، اپنا نام، شاعری میں جو نام ہے وہ اپنا استعمال کرتا ہے، اور جب وہ نام استعمال کرتا ہے تو اس کے اوپر یہ علامت جو ہے وہ لگائی جاتی ہے۔ جیسا کہ اس کی مثال میں اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ دل تو میرا اداس ہے ناصر، ناصر کاظمی کا یہ شعر ہے، ان کا تخلص جو ہے وہ ناصر ہے۔